जी अस्सलाम वालेकुम। साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कल कुछ मजीद मुतनाज़िया बयानात दिए। मुतनाज़िया बयानात तो मुसलसल दिए चले जा रहे हैं जब से उनकी हुकूमत खत्म हुई है, लेकिन कल जो उन्होंने एक टीवी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कुछ बयानात दिए। अब पैमरा ने चूंकि पाबंदी लगा दी है, पैमरा कह रहा है कि जी आप ये मवाद नशर नहीं कर सकते, ये मवाद अटर भी नहीं कर सकते, आप ये बोल भी नहीं सकते कि इमरान खान ने क्या क्या अल्फाज इस्तेमाल किए। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के मुखालिफ, रियासत के मुखालिफ जो गुफ्तगू कल इमरान खान ने की, पूरी कौम ने इस वक्त सुन ली है। और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इमरान खान के दौर में उस वक्त के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून के कायद पर जो पाबंदी लगी उनकी तकारीर पे और उनके स्टेटमेंट्स को नशर करने पे, अब उसी पाबंदी का मजा इमरान खान ने खुद भी चख लिया है और पैमरा ने उस तकरीर को या उस स्टेटमेंट को नशर करने पे पाबंदी लगा दी है। बहरहाल दो तीन सवाल जन्म लेते हैं कि आखिर इमरान खान इस किस्म के बयानात क्यों दे रहे हैं जो पाकिस्तान मुखालिफ है, जो पाकिस्तान को तोड़ने की बातें हैं, जो फौज के मुखालिफ हैं। फौज जिसे तस्वुर किया जाता है कि पाकिस्तान का न्यूक्लियस है, उसके बारे में, उसकी तबाही के बारे में क्या खुदा न खास्ता इमरान खान फौज में कोई तकसीम चाहते हैं, फौज में कोई म्यूटिनी चाहते हैं। फिर न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से बार बार बयानात, और जो कल उन्होंने एक बयान दिया वो तो इंतहाई गैर जिम्मेदाराना। तो इस किस्म के बयानात दे के इमरान खान क्या अचीव करना चाहते हैं, उनके सियासी मकासद क्या हैं। अब हुकूमत का जो रद्द अमल है और तमाम इस वक्त हुकूमत में जो मौजूद सियासी जमातें हैं वो कह रही हैं कि जी इमरान खान ने ये जानबूझ के रियासत दुश्मनी की है, पाकिस्तान दुश्मनी की है और दुश्मनों का एजेंडा वो पाकिस्तान में आगे बढ़ा रहे हैं। और आज हुकूमत का एक इजलास भी हुआ इंटीरियर मिनिस्ट्री में जिसमें गौर किया गया कि क्या इमरान खान पे गद्दारी का, बगावत का केस चलाना चाहिए या नहीं। उस पर कोई फैसला तो नहीं हुआ, लेकिन क्या इस किस्म के बयानात के बाद इमरान खान के खिलाफ गद्दारी का या बगावत का मुकदमा बनता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन बयानात की भी वजाहत पेश की है और कहा है कि ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिए जा रहे हैं। और इमरान खान ने खुद भी आज बशाम में एक जलसा करते हुए उन्होंने वाजे किया और एक कॉन्टेक्स्ट पेश किया कि जब आपकी मुल्क की मईशत खराब हो जाती है तो फिर आपकी नेशनल सिक्योरिटी खतरे में पड़ जाती है, फिर आपका मुल्क खतरे में पड़ जाता है, फिर आपके एटमी प्रोग्राम। वो एक लंबी तमहीद उन्होंने बांधी है, लेकिन क्या ये तमहीद काबिल कबूल है? क्या इमरान खान ने जो बयानात दिए वो दुरुस्त हैं या गलत हैं? क्या इमरान खान पे गद्दारी, बगावत का केस होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? फिर एक और इंटरेस्टिंग डिबेट आज सेनेट में हुई जहां पे मुस्लिम लीग नून के सेनेटर्स की तरफ से कहा गया कि इमरान खान नफ्सियाती मरीज है। एक बड़े काबिल सेनेटर हैं आसिफ किरमानी साहब, नवाज शरीफ साहब के बड़े करीबी हैं। उन्होंने कहा जी मैं डॉक्टर हूं और मैं तशखीस कर सकता हूं कि इमरान खान नफ्सियाती मरीज है। अब उनके इस स्टेटमेंट पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शदीद एहतजाज किया। क्या इमरान खान नफ्सियाती मरीज हैं या नहीं हैं? उनके बयानात से क्या लिया जाए और क्या किसी सियासी लीडर को नफ्सियाती मरीज करार देना जायज है, दुरुस्त है, गलत है? इस पर भी सवालात उठाएंगे। और इमरान खान जो बार बार वार्निंग दे रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत खराब हो रही है, तो आज मूडीज ने भी पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक आउटलुक है वो स्टेबल से नेगेटिव कर दिया, मुस्तहकम से मनफी कर दिया है। इमरान खान की हुकूमत में ये मनफी से मुस्तहकम हुआ था। तो क्या इमरान खान दुरुस्त कहते हैं जब वो कहते हैं कि मईशत इस वक्त खराब हो रही है, मुल्क खुदा न खास्ता दिवालिया होने के करीब पहुंच गया है और उसके बाद फिर नेशनल सिक्योरिटी भी जो है वो खतरे में पड़ जाएगी? महंगाई की सूरत हाल आप सबके सामने है। हर गुजरते दिन के साथ महंगाई बढ़ती चली जा रही है। डॉलर स्टेबल तो हुआ है बट स्टिल 199, 198 पे ट्रेड कर रहा है, जिसकी वजह से जो बाकी चीज़ें हैं, पेट्रोल की प्राइस वो बढ़ाई गई, फिर अब बिजली की प्राइस 8 रुपए मजीद बढ़ाई जा रही है। सो लग रहा है कि हुकूमत के हाथ में नहीं है मुआशी चीजें, उनसे कंट्रोल नहीं हो पा रही। तो क्या इमरान खान का बयानिया फिर दुरुस्त है? ये सारे मामलात हैं। और अब आगे इमरान खान के लिए सियासी मुस्तकबिल क्या है? क्या इमरान खान दोबारा वज़ीर आज़म बन सकते हैं? गवर्नमेंट के लिए सियासी मुस्तकबिल क्या है? क्या इस मुआशी गर्दाब में से निकल सकती है, इस दलदल में से? इन सारे मामलात पे आज सवालात के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे, तज्जिया हासिल करने की कोशिश करेंगे उन तमाम शख्सियात से जिनकी गहरी नज़र है और नब्ज़ पे गहरा हाथ है पाकिस्तान की, ना सिर्फ सियासत पे बल्कि मईशत के हवाले से डेवलपमेंट्स को भी देख रहे होते हैं। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं मुल्क के आज मायानाज सहाफ़ी और तज्जियाकार। सबसे पहले तलत हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं और अब रिसेंटली नियो न्यूज़ पे अपना प्रोग्राम बोलो तलत हुसैन के साथ वो करते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं इरशाद आरिफ साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्जियाकार हैं और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मोहसिन बेग साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं और एक वक्त में इमरान खान के इंतहाई करीबी और मेरे प्रोग्राम में दोबारा आज तशरीफ लाए हैं। पहले भी मोहसिन बेग साहब तशरीफ ला चुके हैं। मोहसिन बेग साहब, आज के प्रोग्राम में तो कोई ऐसी
स्पार्क्स नहीं उठेंगे जिसके बाद आप हुक्म करें मैं कर देता हूँ। नहीं, मैं उसके लिए आपसे ये तो इजी काम है ना। मैं उसके लिए आपसे माजरत तलब करूंगी। आपकी इजाजत से तलत हुसैन साहब से पहले सवाल करूंगी। तलत साहब, आप क्या समझते हैं जो इमरान खान ने बयानात दिए हैं, अब कैमरा ने कह दिया जी आप उन बयानात को नशर नहीं कर सकते, रिपीट टेलीकास्ट नहीं कर सकते, आप उनको बता भी नहीं सकते, लेकिन बहरहाल सबको पता है। व्हाट डू यू सेंस ऑफ दैट? ये सोचे समझे बयानात हैं या कोई सियासी हमाकत है या एक जज्बातियत में इमरान खान इस किस्म के बयानात दे देते हैं? देखिए, इमरान खान साहब बहुत सारी चीजों को मिक्स कर सकते हैं एक ही जुमले के अंदर, तो उसके अंदर आपको हमाकत का अंसर भी गालिब नजर आता है, लेकिन ये न कहें कि इसका कोई मकसद नहीं। अच्छा, इमरान खान साहब की हमाकत ये है कि वो अल्फाज के चुनाव में बिल्कुल एहतियात नहीं करते, क्योंकि अमूमन तारीख के जो हकायक हैं उनके ऊपर उनकी गिरफ्त जो है बड़ी कमजोर है, लेकिन जिस तरीके से वो बयान करते हैं उससे कता नजर जो वो कह रहे हैं उसके पीछे मकसद है। मकसद बड़ा वाज़ेह है कि इमरान खान ये बताना चाहते हैं कि वो पाकिस्तान के, एक तो पहले वो अपनी कंस्टिट्यूएंसी से बात कर रहे हैं, उस कंस्टिट्यूएंसी से जो उनसे शायद सवाल पूछती अगर वो इस किस्म के बयानात ना देते कि जनाब आपने तो वहां पर इनकलाब लाना था, आप तो वहां पर गए, उसके बाद फिर आपने दोबारा इनकलाब की बात ही नहीं की, अब आप शांगला चले गए, उसके बाद आप दीर चले जाएंगे, फिर न जाने कब वापस आएंगे। तो अपने हल्के को मुतमईन कर रहे हैं, तो इस लिहाज से उसमें बिल्कुल आपको एक स्मार्ट पॉलिटिक्स नजर आती है कि बजाय इसके कि उनका हल्का उनसे ये पूछे कि भाई अगला कदम क्या है, उन्होंने जिसको कहते हैं पंजाबी में एक और कट्टा खोल दिया है, तो वो एंगेज रखते हैं लोग, बिल्कुल एंगेज रखते हैं। तो एक तो अपने हल्के से बात करें, दूसरा ये उस बयानिए का नेक्स्ट लेवल है जो वो रियासत के साथ कर रहे हैं। ये बयानिया नवाज शरीफ के लिए नहीं है, आसिफ जरदारी के लिए नहीं है, ये शहबाज शरीफ के लिए नहीं है, एस्टैब्लिशमेंट के लिए। अब एस्टैब्लिशमेंट के एक हिस्से में उनका ख्याल है कि उनकी कंस्टिट्यूंसी अभी भी मौजूद है, जो ये समझती है कि इमरान खान जो है एक सेवियर है और इमरान खान की बात में बड़ा वजन है, और ये जो मौजूदा निजाम है ये सही तरीके से पाकिस्तान के मफादात की नुमाइंदगी नहीं करता, और ये वो तमाम बयानिया जो रियासत उनके साथ मिलकर डेवलप करती आई। क्या ऐसा है कि एस्टैब्लिशमेंट में कोई एक कॉन्स्टिट्यूएंसी अभी भी बरकरार हो? देखिए, राय पर तो किसी की कोई कदगन नहीं है, उस पर तो कोई डिसिप्लिन लागू नहीं होता, लेकिन अगर राय जो है वो डिसिप्लिन को पामाल करे तो फिर इंस्टीट्यूशन को खुद देखना चाहिए। लेकिन मैं ये मानने को तैयार नहीं हूं कि बदतरीन हालात में भी नवाज शरीफ की आर्मी में कोई कंस्टिट्यूएंसी नहीं थी, बिल्कुल थी, बोल नहीं रही थी, डिसिप्लिन का मामला था, और इन हालात में भी इमरान खान की कोई कंस्टिट्यूएंसी नहीं होगी, ये भी मानने की बात नहीं है। लेकिन ये जो इसमें वापस है ना, तो इमरान खान बुनियादी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट के साथ एंगेज कर रहे हैं, अपने हल्के की बात कर रहे हैं, लेकिन ये रियासत मुखालिफ बयानिया नहीं है। नहीं, आप समझते हैं? आई डोंट बिलीव। मेरे ख्याल में पेम्बरा वेंट ओवरबोर्ड। इमरान खान ने उसकी बड़ी वजाहत की अपनी तरफ से, जहां पर उनकी हमाकत थोड़ी सी आती है कि अगर डिफॉल्ट कर गया तो उसके बाद फिर हमारे 3 टुकड़े हो जाएंगे, और फिर न्यूक्लियर जो है वो, फिर उन्हें यूक्रेन बीच में ले आए। यूक्रेन के पास तो कभी न्यूक्लियर प्रोग्राम था ही नहीं, उसके पास तो सोवियत यूनियन के मिसाइल वगैरह थे। तो इमरान खान साहब ने अपनी तरफ से बहुत इसको जो है ना भारी भरकम बात करने की कोशिश की, लेकिन रियासत मुखालिफ बयानिया नहीं है। इसको फैक्चुअल बेसिस के ऊपर डिबेट होना चाहिए। आप इसके ऊपर कदगन लगाएंगे तो फिर वो बार बार ऐसी बातें करेंगे। आज उन्होंने सोवियत यूनियन की बात कर दी और आर्मी को कहा कि सोवियत यूनियन देखें, फौज के बावजूद सोवियत यूनियन को आप इकट्ठा नहीं रख पाए। तो बड़ी तगड़ी फौज का लफ्ज इस्तेमाल किया उन्होंने। रियासत मुखालिफ बयानिया नहीं है, लेकिन इसमें हमाकतें और सियासी चालाकी आपको बदरजा होता नजर आती है। तो आप समझते हैं कि जो बगावत का गद्दारी का केस चलाने के लिए हुकूमत इस वक्त सोच रही है वो नहीं ओवर द टॉप है जी, ये तो कोई बात ही नहीं हुई। इमरान खान, अच्छा हो ये रहा है क्योंकि सेंट्रल पंजाब से वो मुखातिब है, तो पंजाब के अंदर से ये बात हो रही है। ये बातें कराची में होती रही, आपने देखा जी, ये तालिबान करते रहे, आपने देखा, ये बलूचिस्तान में होती रही, लेकिन कराची में होती रही तो वहां सुलूक क्या होता है? फिर लोग लापता कर दिए जाते हैं, अल्ताफ हुसैन पे पाबंदी लग जाती है। उसका, लेकिन उसका एक पस मंजर भी है, उसके अंदर बोरीबंद लाशों वाला मामला भी है और दूसरे इश्यूज भी हैं। इमरान खान जो है उनका एक बयान है, यहाँ पर भी तो कांस्टेबल शहीद हुए ना फिर लाहौर में। जी हाँ बिल्कुल, लेकिन उसको आप कराची के अंदर के हालात से तो नहीं मुवाजना कर सकते। मेरी गुजारिश है कि इमरान खान ने एक सियासी स्टैंड लिया है और मुझे उसके ऊपर बहुत एतराज है, लेकिन ये कहना कि वो रियासत मुखालिफ बयानिया है और उसके ऊपर सेडिशन का केस होना चाहिए, मैं पर्सनली इसको ऊपर। ठीक है, इरशाद आरिफ साहब, आपकी तरफ आऊंगी मैं कि आप इस पे क्या समझते हैं कि जो इमरान खान ने कल बयानात दी हैं, इसको सियासी हमाकत समझ के नजरअंदाज दरगुजर कर देना चाहिए, या ये बहुत संजीदा सीरियस बयानात है और इमरान खान मुसलसल रेड लाइन को टॉपल किए चले जा रहे हैं? मेरा नहीं ख्याल कि ये रेड लाइन उन्होंने कोई टॉपल की है। ये बराए इजहार जो है उनका, वो गुफ्तगू जब भी करते हैं उसके अंदर रब्त नहीं होता और वो ऐसी बातें कर देते हैं जो वो सोच के, अगर लिख के वो बात करें तो शायद बेहतर अंदाज में वो बात कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि वो फिलबदी बोलते हैं और फिलबदी बोलते हुए बहुत सारी बातें वो
اس طرح کر جاتے ہیں جو ان کے خلاف چلی جاتی ہیں. لیکن طلعت صاحب سے میں بالکل متفق ہوں کہ کوئی ریاست کے خلاف وہ بیانیہ نہیں بنا رہے، وہ اپنے طور پر ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں عوام کو بھی اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی اور اداروں کو کہ دیکھیے اگر ملک میری وجہ سے ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے کیونکہ میں ملک سنبھالے ہوا تھا، میں نے معیشت بہتر کر دی تھی، میرے بعد جو لوگ آئے ہیں انہوں نے جو ان کے پاس کوئی پلان نہیں تھا اور ڈیفالٹ کی طرف اگر چلے گئے تو اس کا نتائج یہ نکل سکتے ہیں. اچھا پرابلم صرف یہ عمران خان کا نہیں، ہمارے سیاستدانوں کا ہے کہ جب وہ اقتدار سے محروم ہوتے ہیں وہ ایسی جذباتی کیفیت میں ہوتے ہیں کہ وہ بیان دیتے ہوئے سوچتے نہیں ہیں کہ جو مخاطب ہے اس کا کیا مفہوم لے گا، کیا مطلب اخذ کرے گا. مثال کے طور پر اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ بلاول بھٹو صاحب کہہ چکے ہیں کہ اگر ہمیں حقوق نہ دیے گئے تو بنگلہ دیش سندھو دیش بن سکتا ہے، سریکی دیش بن سکتا ہے، پختون دیش بن سکتا ہے. یہ بلاول بھٹو صاحب بات کر چکے ہیں. تو اس وقت تو کوئی ڈیفالٹ کا معاملہ بھی نہیں تھا. تو ہمارے ہاں اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں، لیکن میں اس بات سے بالکل متفق نہیں ہوں گورنمنٹ کی کہ جی اس کی بنیاد پر ان پر غداری کا مقدمہ بنا دیا جائے، بغاوت کا مقدمہ بنا دیا جائے یا پابندیاں لگا دی جائیں. لیکن عمران خان صاحب کو اور جو عمران خان کے میڈیا مینیجرز ہیں وہ کس مقصد کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں وہاں؟ میڈیا مینیجرز کا فرض یہی ہوتا ہے کہ اگر لیڈر کے منہ سے کوئی ایسی بات نکل جائے جس کا مفہوم غلط لیا جا سکتا ہو یا جس کی وجہ سے معاشرے میں انتشار پیدا ہو سکتا ہو، جس کی وجہ سے پارٹی کے اپنے مفادات کو نقصان پہنچ سکتا ہو، تو وہ چیز نشر نہ ہونے دی جائے، اس کو روک دیا جائے. لیکن عجیب و غریب ٹیم ہے ان کی، میڈیا ٹیم ہے کہ پہلے انہوں نے وہ بات کر دی ایک انٹرویو میں کہ جناب وہ ہمارے اپنی جو لانگ مارچ کے ساتھی تھے ان میں مسلح لوگ بھی موجود تھے اور وہ آنیر چلے گئے. اب یہ بات کر دی اور یہ بھی آنیر چلی گئی. میرا خیال ہے یہ بات انہوں نے جو کی ہے اس میں کوئی خدا نہ خواستہ وہ کوئی فوج کے خلاف یا ریاست کے خلاف نہیں کر رہے، لیکن ہے غیر محتاط بات ہے، غیر ذمہ دارانہ بات ہے. ایک ایسی پارٹی کے لیڈر کو جو چند دن پہلے تک وزیر اعظم ملک کا رہا ہے، بڑی پارٹی کا سربراہ ہے، ایسی غیر محتاط غیر ذمہ دارانہ گفتگو کرنی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، آپ بھی سمجھتے ہیں کہ غیر ذمہ دارانہ ہے لیکن بغاوت یا غداری کے زمرے میں نہیں آتی ہے. محسن بیگ صاحب میں آپ کے پاس اب آخر میں اس لیے تشریف لا رہی ہوں کہ تاکہ آپ تسلی سے اپنا جواب دے سکیں. جو عمران خان نے بیانات دیے ہیں اور یہ ایک سیریز آف بیانات ہے، یہ صرف کل کے بیانات نہیں ہیں، اس سے پہلے بھی وہ نیوکلیر پروگرام کے بارے میں، فوج کے بارے میں، پاکستان کے بارے میں بیانات دے چکے ہیں. آپ بھی سمجھتے ہیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ آپ دیں گے کہ یہ ایک سیاسی جذباتیت ہے، سیاسی حماقت ہے، یا آپ کو اس کے پیچھے ایک پیٹرن، ایک ایجنڈا نظر آتا ہے؟ دیکھیں بینیفٹ آف ڈاؤٹ تو خان صاحب کو بالکل نہیں ملنا چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اس میں حقیقت ہے کہ فرسٹریشن ہے، نکلے ہوئے ہیں، یہ سمجھتے تھے کہ میں ساری زندگی پرائم منسٹر رہوں گا، اور کیونکہ ایک ڈیموکریٹ ذہن جو ہے نا وہ ان کا نہیں ہے، یہ سیاست نہیں ہے. کیونکہ سیاستدان بہت سے آپ نے دیکھے ہوں گے جو الیکشن ہارتے بھی ہیں اور ہارنے کے بعد دوبارہ جیتنے کے لیے کوشش شروع کر دیتے ہیں. خان صاحب نے جو راستہ اپنایا ہے اور جس طریقے سے وہ دوبارہ پاور میں آنا چاہتے ہیں وہ طریقہ نہیں ہے. جہاں تک بات ہے ان کے اوپر کیس بنانے کی، میں سمجھتا ہوں ان کے کیس بننا چاہیے. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ریاست کے اداروں کو کہہ رہے ہیں، ان کو وارن کر رہے ہیں کہ آپ آئیں، غیر جمہوری طریقے سے مجھے واپس لائیں اور غیر جمہوری طریقے سے آپ میری مدد کریں سٹنگ گورنمنٹ کے خلاف، ٹھیک ہے، اور مجھے لے کے آئیں. اور اس کا ایک ڈوم ڈیم سینیریو پیش کر رہے ہیں کہ جی پہلے سیکوینس بتا دی نا، پہلے یہ ہوگا پھر یہ ہوگا. آپ کو کیسے پتا یہ ہوگا؟ اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے سوچا ہوا ہے، ان کے پیچھے کوئی ان کو بریف کیا ہوا کسی نے. اور میں 2.5 سال سے کہہ رہا ہوں کہ یہ شخص کسی عالمی سازش کا حصہ ہے. جو اکانومی آج جس کے اوپر محترم اتنے آنسو بہا رہے ہیں، یہ 5.8 گروتھ ان کو ملی تھی. اس وقت ڈالر کا ریٹ کیا تھا آج دیکھ لیجئے. پھر ان کے جو چیمپئن اور جو سٹار پلیئر تھے اسد عمر صاحب، انہوں نے ہماری اکانومی کے ساتھ کیا کیا. اور یہ سارا حال ہم پوری ہسٹری میں پاکستان کی ہم مائنس میں 1.5 مائنس گروتھ میں گئے. اور اگر آپ واپس آئیں تو ان کا کوئی کریڈٹ نہیں ہے. 5-4 آپ نے وہ بدل دیے ہمارے فائنانس منسٹر اور اکانومسٹ جتنے بھی آپ لائے باہر سے امپورٹڈ. تو مقصد یہ ہے کہ یہ کچھ سوچی، ایسا نہیں ہے کہ سوچے بغیر انہوں نے یہ بات کی ہے، بالکل سوچ سمجھ کے کی ہے. اور جو دیکھیں، میں نے پہلے بھی ایک انٹرویو میں کہا انہوں نے باہر کی ایک کمپنی ہائر کی ہوئی ہے جو ان کو
सारे सिनेरियोज बताती है कि अच्छा। उसमें आपने क्या करना है और किस तरह, बिल्कुल मुझे नॉलेज है। और कौन से मैं, मुल्क की कंपनी है? ये लंदन में है, ऑक्सफोर्ड में है वो कंपनी। वो आई थिंक इन्होंने, इनके साले ने, जो प्रीवियस इनकी मिसेस थी, उसने हायर करके दी हुई है जैक गोल्डस्मिथ ने? जी। उसने दी होगी या उसने रिकमेंड की होगी, बहरहाल वो कंपनी है जो इनको बताती है कि आपने क्या बयानिया पेश करना तो है। ये तो हुकूमत पहले ही इल्जाम लगा रही है कि जैक गोल्डस्मिथ के इसराइल के साथ ताल्लुकात हैं, और मरियम नवाज ने कहा कि इसराइल के साथ खानदानी ताल्लुकात इमरान खान के हैं। तो जब ये कनेक्शन क्रिएट होता है कि आपने एक कंपनी हायर कर रखी है जो कि आपको ब्रीफ कर रही है या आपको एडवाइजरी कंपनी के तौर पे, तो ये तो बड़ी संजीदा बात हो जाती है। देखिए, ये जो भी सिनेरियो यहाँ, ये किसी से मशवरा नहीं करते और उन्हीं से लेते हैं लाइन। उन्होंने इनको कहा कि आप इस्लामी टच दिया करें। कौम हमारी बड़ी जज्बाती है मजहब के ऊपर, और ये जो सिनेरियो ये आजकल भी पेश कर रहे हैं, और जो इनको गलत फहमी है कि मैं एक लश्कर लेके आऊंगा और मैं सबको डरा के, एस्टेब्लिशमेंट को, गवर्नमेंट को, और मैं पावर में आ जाऊंगा। हालांकि आप देखें, मतलब कॉमन सेंस है, 131 सीटें आपके पास पार्लियामेंट में है, तो आप शोर काहे का डाल रहे हो भाई? वेट करो, वहां जाओ, ऑपोजिशन लीडर बनो, आप जितनी भी अमेंडमेंट्स हैं या इस्लाहात हैं या जो भी हमारी कानून साजी है उसमें हिस्सा लें, और इलेक्शन का इंतजार करें। साल रह गया, साल इंतजार करें। मतलब इनमें हिम्मत नहीं है, ये कुछ और सोच रहे हैं, और ये एक सोचे समझे मंसूबे के तहत ये जो गुफ्तगू करते हैं। हाँ, नादानी में सच निकल आता है, ये सच है जो इन्होंने बोला। ये कोई, ये अब लोग कह रहे हैं आपको जी इसके पीछे एक एजेंडा, बाकायदा एजेंडा नजर आता है इसके पीछे। 100%। और ये आप मेरी बात याद रखिएगा, हिस्ट्री बताएगी कि ये एजेंडे पे काम हो रहा था। इन्होंने हमारे मुल्क के खिलाफ काम किया है। ही इज अ थ्रेट टू द नेशनल सिक्योरिटी। ये टाइम बताएगा। आप मुकदमा करना चाहें, मेरे तो इख्तियार में नहीं है कि मैं इनके खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज करूं, लेकिन वक्त बताएगा। ये जिस किस्म की गुफ्तगू अपने फॉलोअर्स को और जिस तरह इंस्टिगेट कर रहे हैं कि आ जाएं और कर लें, ये ऐसा, आप मुझे बताइए, कोई जमहूरी, यहाँ तो बहुत बड़े बड़े लीडर 2/3 मेजॉरिटी से निकाल दिए गए। वो बेचारों ने अपोजिशन 17-18 सीटों पे की, वेट किया, वापस आए। बेनजीर साहिबा, नवाज शरीफ साहब, सारे लोग 2-2 बार निकले। ऐसा तो नहीं सबने कहा लश्कर कशी कर दो, तोड़ दो, बम मार दो, मैं नहीं हूं तो कुछ नहीं। आप कौन है भाई? आपने इस मुल्क का ठेका लिया, आपने इस मुल्क के लिए कंट्रीब्यूट क्या किया? पूछे इनसे, कितना टैक्स देते हैं? वो तो चोरी की एक जमीन बेच दी, किसी और लेडी की थी, वो जो केस आया था फरोज वाला का, उसका टैक्स दिया, वरना ये टैक्स कितना देता है? हम तो करोड़ों में टैक्स देते हैं। कोई कंट्रीब्यूशन बता दें इस मुल्क के लिए, आपकी क्या कंट्रीब्यूशन है? और आप क्लेम करते हैं इस मुल्क का कि मुझे वजीर आजम होना चाहिए और मुझे क्यों निकाल दिया आपने, और सबको थ्रेट कर रहे हैं आप। इस हमारी नेशनल सिक्योरिटी को थ्रेट है। ये न्यूक्स की बात जो है वो नो गो हुई है। आपको पता है इसके ऊपर इंटरनेशनली आप गुफ्तगू करते हुए उसकी स्पेशल लैंग्वेज है। आप पब्लिक को बता रहे हैं कि हमारे न्यूक्स छिन जाएंगे और हमें कंप्रोमाइज करना पड़ेगा। यानी कि इतनी वीक हमारी एक न्यूक्लियर सिक्योरिटी हमारी इतनी वीक मकसद है। ये है कि ही वाज द प्राइम मिनिस्टर, ठीक। ही हैज मोर नॉलेज देन मी एंड यू एंड तलत साहब। ऑफ कोर्स, ही शुड बी वेरी केयरफुल। सर्टेनली। आप एग्री करते हैं मोहसिन बेग साहब की इस गुफ्तगू से? और जब इमरान खान ने ये कहा कि एस्टैब्लिशमेंट दुरुस्त फैसला करे वरना ये 1, 2, 3 ये सब चीजें हो जाएंगी, व्हाट वाज दैट दुरुस्त फैसला? व्हाट वाज दैट कोर्स करेक्शन? उसका हमें चाहिए था। जी, इमरान खान साहब के लिए वही दुरुस्त फैसला होता है जिससे वो मुस्तफीद हो। अगर वो फैसला उनके खिलाफ होगा तो वो भले जितने भी मेरिट पे हो, शरी मेरिट पे हो या इखलाकी मेरिट पे हो या आईनी मेरिट पे हो, उसको वो काबिल कबूल नहीं है। और इसका ताल्लुक जनरल कमर बाजवा के फैसलों से नहीं है, इसका ताल्लुक जो है वो चीफ जस्टिस के फैसलों से नहीं है, इसका ताल्लुक इमरान खान के अपने फायदे से है। तो बुनियादी तौर पर हर उस चीज को अच्छा कहते हैं जो उनके फायदे में है, और हर उस चीज को बुरा कहते हैं जो उनके नुकसान में। ठीक। अब जरा बेग साहब की आर्गुमेंट को अगर आप आगे लेके चलें तो बतौर पाकिस्तानी मुझे बहुत खौफ महसूस होता है, बतौर सहाफी बड़ा खौफ महसूस होता है कि इमरान खान साहब जो हैं वो जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर से नर्चर किए जा रहे हैं पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के हाथों। उनकी सियासी जनरल मुशर्रफ के दौर से, जनरल मुशर्रफ के दौर से वो जनरल मुशर्रफ के रेफरेंडम को इंडोर्स करने वाले हैं, तारुल कादरी साहब के जलसों में शरीक होने वाले हैं। और मैं आपको वीडियो क्लिप्स दिखा सकता हूं जो एपी ने रिलीज किए हैं और रिकॉर्ड का हिस्सा है, जिसमें उन्होंने वॉर ऑन टेरर को बाकायदा जस्टिफाई किया। उसके बाद उन्होंने कहना शुरू कर दिया
وہ تو پھر جب چودھری شجاعت صاحب کے ساتھ محسن صاحب بہت اچھی طریقے سے جانتے ہیں, یہ رفڑ پڑ گیا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ پہلے آپ شجاعت کو جوائن کریں اور اس کے بعد آہستہ آہستہ ہم آپ کو پہیاں چلانا سکھائیں گے, پھر پرائم منسٹر بنائیں گے. تو انہوں نے کہا جی نہیں, میں نے اکیلے پرائم منسٹر بننا ہے, جس کے اوپر مشرف صاحب نے ان کو فارغ کر دیا. تو جنرل مشرف کے دور سے یہ چل رہے ہیں, بلکہ اس سے پہلے بھی جنرل حمید گل, اللہ ان کو جنت نصیب کرے, انہوں نے ان کو نرچر کیا. تو جنرل حمید گل سے یہ شروع ہوئے, جنرل مشرف کے دور سے گزرے 2000. کیا وہ انڈیویجول نرچرنگ تھی, انڈیویجول لائکنگ تھی, یا وہ انسٹیٹیوشنل نرچرنگ؟ جی ہمیں تو اب لگتا ہے نا انسٹیٹیوشنل نرچرنگ تھی, کیونکہ ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ نے اس دور کی بات کی نا, اس دور میں کیونکہ یہ ٹائم ٹو ٹائم ان کی چیزیں چینج ہو رہی تھی خان صاحب کی, اس دور میں E7 میں امریکن کونسلیٹ نے ان کو گھر لے کے دیا, اس کا کرایہ بھی امریکن گورنمنٹ دیتی تھی. جس کو آج کہہ رہے میرے خلاف سازش ہے, میری کوئی بات ریکارڈ پہ ہے, اگر یہ جھوٹ ثابت کر دیں. اور پھر ٹائم چینج ہوا اور انہوں نے بعد میں اپنا پوسچر اس لیے بدلا کہ کس زمانے کی بات کر رہے ہیں یہ مشرف صاحب جب طلعت صاحب بات کریں, طلعت صاحب سوری آپ کنٹینیو کریں. اور اس کے بعد پھر ڈرون اٹیکس کے بھی خلاف ہو گئے. نہیں یہ تو اب کی بات ہے نا. یہ دیکھیں ڈرون اٹیکس کے خلاف تھے, امریکہ کے خلاف نہیں تھے, یہ بھی ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے. امریکہ کے خلاف وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دور تک نہیں تھے, بلکہ بائیڈن کے کال آنے کی امید کے حتمی اختتام تک بھی اینٹی امریکن نہیں تھے. وہ تو پھر جب نکلے اور اس کے بعد انہوں نے پھر وہ خط لہرایا تو پھر اینٹی امریکن ہوئے. اس سے پہلے عمران خان ابھی وہ کہتے ہیں میں اینٹی امریکن نہیں ہوں. نہیں ہے, ابھی بھی وہ کہتے ہیں, بار بار دہرائیں گے. لیکن ذرا اس کی طرف واپس آئیے گا. تو یہ نرچرنگ ہوئی, اس کے بعد آپ کے سامنے ہے DGISI جنرل پرویز مشرف کے دور میں جو ہوتے تھے ان کا ذکر ہوا. پھر اس کے بعد راحیل شریف صاحب کا دور آیا, پھر 2013 کے انتخابات, پھر 2018 کے انتخابات. تو ایک ایسا لمبا پروجیکٹ جو متبادل کے طور پہ پاکستان میں متعارف ہوا تھا, اگر آخر میں آ کے وہ پاکستان کے خلاف ایک گھنونی سازش ثابت ہو تو پھر فیلئر کس کا ہے؟ ویری امپورٹنٹ پوائنٹ, یہاں پہ آپ کو انٹرپٹ کر لوں, لیکن آئی وانٹ یو ٹو کنٹینیو دس پوائنٹ کیونکہ اسی سے ریلیٹڈ میرا نیکسٹ سوال تھا, کیونکہ آئی ہیو ٹو ٹیک شارٹ کوئک بریک. لیٹس ٹیک ا شارٹ کوئک بریک. طلعت صاحب نے بڑا امپورٹنٹ انٹرسٹنگ پوائنٹ اٹھایا ہے, اس پہ طلعت صاحب کا جواب مکمل لیں گے, محسن بیگ صاحب سے بھی کمنٹ لیں گے, اینڈ ارشاد علی صاحب کو بھی تجزیہ لیں گے. لیٹس ٹیک ا شارٹ کوئک بریک, دین کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ہمارے ساتھ موجود ہیں پروگرام میں آج ارشاد احمد عارف صاحب, محسن بیگ صاحب اور طلعت حسین صاحب. طلعت حسین صاحب جی میں بس یہی گزارش کر رہا تھا کہ ایک تو اسٹیبلشمنٹ سے بھی اتنا لمبا پروجیکٹ اور آخر میں آ کے پھر اگر یہی نتیجہ نکلے. دیکھیں عمران خان صاحب جو ہیں آخر دم تک ان کے ساتھ 1 پیج جڑا رہا, اور ہم نے جو ہے فارمیشن کمانڈرز کے میٹنگز کے بعد ارلی ڈیز کے اندر یہ پریس ریلیزز بھی دیکھی جس کے اندر بتایا گیا کہ پاکستان کی معاشی ٹریجیکٹری بالکل درست ہے. 2018 کے انتخابات کے بعد صحافیوں کے اوپر جو اعتراض ہوتا تھا وہ یہ بالکل نہیں ہوتا تھا, مجھ سمیت, کہ آپ فوج کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, کیونکہ ہم تنقید کا نشانہ نہیں بناتے ہوتے تھے. اعتراض کس پر ہوتا تھا؟ نوکری. عمران خان کو آپ تنقید کیوں کرتے ہیں؟ ایک دوسرا یہ کہ آپ نے یہ نہیں کہنا کہ 2018 کے انتخابات کے اندر جھرلو چلا تھا. بالکل صحیح. تو اگر اتنی نرچرنگ کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک خالی کارتوس یا ایک ایسا کارتوس ثابت ہو رہے ہیں جو خود پہ پھٹ رہا ہے, تو سوال تو پھر یہ اٹھانا چاہیے نا کہ عمران خان صاحب کو یہ جو زبان دی ہے, یہ جو بیانیہ دیا ہے, اور عمران خان صاحب کا بیانیہ جو ہے ابھی شروع دن سے ایسا ہی ہے. بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کے اوپر نہیں, اس سے پہلے جب کارساز کا اٹیک ہوا تھا, انہوں نے جو آرٹیکل لکھا اس کی ہیڈ لائن کیا تھی کہ بینظیر بھٹو صاحبہ جو ہے وہی مورد الزام ٹھہرائی جا سکتی ہے اس اٹیک کے لیے. تو عمران خان کا تو پورا ٹریک ریکارڈ ہے. تو گزارش یہ ہے کہ جو پروجیکٹ شروع کرتے ہیں اس کا یہ انجام کیوں ہوتا ہے؟ اب یہ ایک بڑا سوال ہے نا, اور اگر یہی انجام ہے تو پھر اگلے پروجیکٹ میں کیا ہوگا؟ تو عمران خان پر تو بحث کریں آپ. Who is the next project? Who could be the next project? I don't know جی, کچھ بھی ہو سکتا ہے پاکستان کے اندر. کبھی کسی نے سوچا تھا کہ عمران خان کے پروجیکٹ کا یہ انجام یا الطاف حسین کے پروجیکٹ کا یہ انجام نکلے گا؟ دیکھیں اسی ملک 6 مہینے پہلے تک کسی نے نہیں سوچا تھا کہ عمران خان کا یہ انجام. عمران خان نے خود بھی نہیں سوچا تھا, تبھی تو اتنا دھچکا لگا ان کو. اوکے, سو یہ اس کا ایک سیکنڈ پارٹ ہے. اس کے بعد میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں گے طلعت صاحب, اور محسن بیگ صاحب آپ سے بھی لوں گی کہ کیا عمران خان اب دوبارہ کا بھی پرائم منسٹر بن سکتے ہیں. بٹ ارشاد احمد عارف صاحب آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کی اپنی ناکامی ہے جو عمران خان آج جس قسم کے بیانات دے رہے ہیں, یا عمران خان جس طرح سے اسٹیبلشمنٹ پہ ایک زبانی کلامی حملہ آور ہو رہے ہیں, کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کی ہی اپنی ناکامی ہے؟ نہیں, اسٹیبلشمنٹ دیکھیں, اسٹیبلشمنٹ جب بھی کوئی اس طرح کا پروجیکٹ, اگر یہ میں مان لوں کہ یہ سارا ایک پروجیکٹ تھا, اس پروجیکٹ کا فیلئر ہوا ہے, تو پھر بھی جب بھی کسی شخص کو تیار کیا جاتا ہے تو یہ سوچتا تو تیار نہیں کیا جاتا کہ آخر میں وہ کیا رویہ. انسان جو ہے اس کے بارے میں آپ کبھی بھی, کوئی شخص بھی
یہ اندازہ نہیں لگا سکتا کہ وہ کل کیا ہوگا، پرسوں کیا ہوگا، اس سے اگلے دن کیا ہوگا۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کے اندر جو تبدیلی کی صلاحیت پیدا کی ہے اور وہ تبدیل ہوتا ہے لمحہ بلمحہ، اس کی وجہ سے کسی شخص کے بارے میں نے ایک دفعہ حمید گل صاحب جب ریٹائر ہوئے تو ایک نشست تھی، تو انہوں نے کہا کہ میں نے فلاں موقع پر یہ کہا کہ سوویت یونین کو شکست ہوگی، فلاں موقع پر کہا کہ انڈیا میں یہ ہوگا، فلاں موقع پر یہ کہا کہ امریکہ میں یہ ہوگا۔ تو میں نے ان سے کہا کہ اس سے پہلے وہ میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں کچھ رائے دے چکے تھے، تو میں نے کہا کہ اتنے بڑی ریاستوں کے بارے میں تو آپ کے اندازے درست ثابت ہوئے، لیکن نواز شریف کے بارے میں آپ کا اندازہ بالکل درست ثابت نہیں ہوا، بلکہ اکیلے حمید گل صاحب نہیں، کئی اور لوگوں کا بھی اندازے درست ثابت نہیں ہوئے۔ تو انسان کے بارے میں کوئی اندازے کوئی نہ ادارہ لگا سکتا ہے درست اندازہ، نہ کوئی انسان لگا سکتا ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو اس صورت میں جب میں محسن بیگ صاحب کی رائے سے اتفاق کروں کہ وہ کسی ملک دشمن ایجنڈے پر کار فرما ہیں، عمل پیرا ہیں، میں تو یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جو کچھ انہوں نے کہا ہے غیر محتاط ہے، غیر ذمہ دارانہ ہے، لیکن یہ کسی سوچی سمجھی سازش کا حصہ نہیں ہے۔ اور یہ صرف عمران خان کے ساتھ مخصوص نہیں، ہمارے سیاستدان جب اقتدار سے محروم ہوتے ہیں تو غصے میں ایسی باتیں کرتے ہیں۔ ہمیں بطور صحافی کے یہ سوچنا چاہیے کہ ہم لوگوں کو غدار نہ بنائیں یا باغی نہ بنائیں، بلکہ ان کو سمجھانے کی کوشش کریں کہ آپ کے لاکھوں کروڑوں فالوور ہیں، آپ ان کو ایسی زبان نہ دیں جس کے نتیجے میں ملک کے اندر انتشار ہو، فساد ہو۔ لیکن ارشاد علی صاحب، ارشاد صاحب یہی میں آپ سے نوجوان نسل جو ہے لفظوں کی حرمت سے محروم ہو جائے، ان کو پتہ ہی نہ ہو کہ یہ جو لفظ بولا جا رہا ہے اس کی حرمت کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے۔ ارشاد صاحب یہی سوال میں یہاں سے ایک سوال پٹ اپ کرنا چاہتی ہوں کہ کس چیز کا غصہ ہے آخر عمران خان کو، اور یہ غصہ کتنا عرصہ برقرار رہے گا؟ اس قسم کے بیانات کتنا عرصہ سننے پڑیں گے؟ اور کیا آپ نے سمجھتے کہ پاکستان کی سلامتی یا پاکستان کے ایک سوشل سٹرکچر پہ یا سوشل فیبرک پہ اس کے اثرات پڑتے ہیں؟ اور پھر الطاف حسین کے معاملے میں، نواز شریف کے معاملے میں تو اتنی نرمی نہیں دکھائی گئی، تو کب تک یہ عمران خان کے مقابلے پہ نرمی دکھائی جانی چاہیے؟ نہیں، الطاف حسین کی زبان کی وجہ سے پابندی نہیں لگی، الطاف حسین کے اقدامات تھے۔ انہوں نے کراچی میں جو کچھ کراچی کو جہنم بنا دیا تھا، وہ تو جو اقدام ہوا وہ بہت تاخیر سے ہوا، بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ نواز شریف کی وجہ سے یا عمران خان کی وجہ سے خدا نخواستہ لاہور جو ہے وہ جہنم نہیں بنا، قبرستان نہیں بنا، یا کوئی بھی جگہ ایسی نہیں ہے۔ یہ بیانات کی حد تک ہیں، وہ اقدامات تھے جس کے نتیجے میں اس پر پابندی لگی۔ لیکن الطاف حسین پر بھی پابندی اگست کی تقریر کے بعد ہی لگی نا، اور پھر نواز شریف پر پابندی بھی ان کی تقاریر، ان کے اسٹیٹمنٹس کے بعد لگی۔ بغاوت پر اکسایا تھا نا، اس دن بغاوت پر اکسایا، حملے پر اکسایا، لوگوں کو نکالنے کی کوشش کی۔ اس سے پہلے وہ ایسے اقدامات کر چکے تھے، تو اس کے بعد یہ کچھ ہوا نا۔ اور نواز شریف پر بھی پابندی لگی تھی ان کی اسپیچز کے بعد، خاص طور پہ گجرانوالہ کی ان کی اسپیچ کے بعد۔ نہیں، میرا خیال ہے گجرانوالہ سے پہلے اور ان کو پابندی لگی ہے۔ جب ان پر 2 کیسز میں انہیں سزا ہوئی ہے تو سزا کے بعد پیمرا نے کہا کہ انٹرویوز کرنے پر پابندی لگ گئی تھی کہ جی آپ نے، کورٹ نے فیصلہ دیا کہ اب ان کے بیانات نشر نہیں ہو سکتے کیونکہ وہ سزا یافتہ ہیں۔ ہاں جی، وہ گجرانوالہ کے بعد ان پر پابندی نہیں۔ گجرانوالہ کی تقریر جو ہونی تھی وہ بھی ٹی وی پر نشر نہیں ہوئی تھی نا، اس سے پہلے تقریر نشر ہو رہی تھی۔ لیکن نواز شریف پر بھی پابندی ان کے بیانات کی وجہ سے لگی نا؟ یہ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی کنوکشن کی وجہ سے؟ سزائیں ملنے کے بعد ان کے بیانات پر پابندی لگی۔ اچھا، تو آپ یہاں سمجھتے ہیں کہ یہاں ڈیفرنس ہے نواز شریف اور عمران خان کی گفتگو کے درمیان؟ نہیں، یہ گفتگو ہے، اگر اس پر کچھ سزا ہو جاتی ہے تو میں تو بالکل کہوں گا کہ سزا یافتہ شخص کی تقریر نشر نہیں ہونی چاہیے، میں پھر تائید کروں گا۔ ٹھیک ہے، فیئر پوائنٹ، آپ کا تفصیلی پوائنٹ آ گیا۔ محسن بیگ صاحب سمجھتے ہیں کہ عمران خان اب دوبارہ کبھی وزیر اعظم بن سکتے ہیں یا اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک ایسٹ کے طور پہ برقرار رہیں گے؟ اگر نواز شریف PMLN واپس آ سکتے ہیں اقتدار میں تو وائی ناٹ پھر عمران خان؟ دیکھیں، ایسٹ تو وہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے نہیں تھے۔ وقتی طور پر کچھ لوگوں کو غلط فہمی ضرور تھی، جو میرے خیال میں اب خاصی دور ہوگی۔ بیسیکلی آپ نے پالیٹکس کرنی ہے تو اقتدار میں آنا ہے تو اس کا ذریعہ صرف پالیٹکس ہے، اور وہ آپ اسی کے ذریعے، ووٹ کے ذریعے دوبارہ کبھی بھی آپ پاور میں آ سکتے ہیں۔ خان صاحب نے وہ راستہ اختیار نہیں کیا۔ انہوں نے، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید میں دوست دھاندلی اور اتنا پریشر ڈال کے سب کو اس چیز پہ آمادہ کر لوں گا
अब आप देखिए उनकी डिमांड है इलेक्शन करवाएं, तो बंदा पूछता है कि इलेक्शन क्यों करवाएं? अगर इलेक्शन का रिजल्ट, इसमें गलत क्या है? मतलब आप ये देखें, फर्ज करेंगे 131 सीटें हैं और इलेक्शन करवा लेते हैं और इनको 131 सीटें नहीं मिलती जो आज इनके पास हैं, जी। फिर क्या होगा? ये फिर सड़कों पे होगा, फिर यही गुफ्तगू करेंगे, फिर आप इसी तरह पब्लिक को उकसाएंगे और इंतजार पे लाएंगे और इस्लामाबाद पे चढ़ाई करना शुरू कर देंगे और फिर आप किसी और को रियासत के इदारों को इल्जामात देंगे कि धांधली होगी और ये हो गया वो। तो मकसद ये है कि ये फिर हल क्या है मोहसिन बेग साहब? देखें, ये एक संजीदा आदमी नहीं है और थोड़ा सा मेरे ख्याल में वाकई नफ्सियात का अमल भी है। आज सेनेट में बात हुई है कि नफ्सियाती मरीज हैं। आप समझते हैं कि इमरान खान नफ्सियाती मरीज और है? इन्होंने इम्पोर्टेंट चीजों पर भी पाबंदी लगा दी है, तो मेडिसिन आजकल शायद नहीं आ रही होंगी। मकसद ये है कि आप ठंडे दिल से सोचें, आप एक डेमोक्रेटिक तरीके से हारे हैं, वोट आउट हुए हैं, एक जमहूरी अमल था, अब आप थोड़ा सा इंतजार कर लें, साल 1.5 साल, इलेक्शन तो आ रहे हैं। अगर आपने इसी तरीके से थ्रेट किया स्टेट को, रियासत को और पब्लिक को इसी तरीके से इंस्टिगेट किया, तो हो सकता है 1 साल की एक्सटेंशन हो जाए, आप सड़कों पर रुलते रहेंगे, हो सकता है आप केपीके से इधर भी ना आए। तो इनको चाहिए, जो इनके मशवरे देने वाले, एक्सटेंशन किस चीज की? असेंबली में हो सकती है ना जी, असेंबली की एक्सटेंड हो extension। सकती है, क्योंकि इस वक्त जो मेन इशू है ना जी, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी चाहिए ताकि आपके इकोनॉमी के हालात बेहतर हों, आपके मुल्क की मईशत बेहतर चले। और बाहर से कोई घर में लड़ाई हो तो मेहमान कोई नहीं आता, बाहर से कोई इन्वेस्टर नहीं आ रहा। ठीक। तो मकसद ये है कि अगर आप इतने ही सिंसियर हैं इस मुल्क के साथ, या आपको कोई एहसास है इस पब्लिक का, जो कि नहीं है, देखिए ना, खुद कभी काम नहीं किया, नौकरी नहीं की, किसी को नौकरी दी नहीं, मुफ्त का खाना है, मुफ्त का पहनना है, बच्चे कोई और पाल रहा है, कोई फिक्र नहीं है, माशाल्लाह घर का भी कोई इशू नहीं है, काफी लोग हैं जो खर्चा कर देते हैं। आजकल कौन चला रहा है उनका खर्चा घर का, कुछ अंदाजा है? मुझे अंदाजा नहीं है, गोगी तो चली गई, आई डोंट नो हु इज राइट नाउ, वो कह रहा हूँ फर्क गोगी। फर्क होगी। तो मकसद ये है कि इस शख्स की जो एक स्टेबल माइंड होता है, आपको पता होता है कि आज ये करेंगे, कल ये करेंगे, परसों ये करेंगे, ही इज नॉट अ स्टेबल माइंड, जो कि साबित कर दिया। और ये इल्यूजन में है, किसी ख्वाब में है कि मैं जाऊंगा, मैं 1 बिलियन बंदे आ जाएंगे और मैं टॉपल कर दूंगा, ऐसा नहीं है। आप जमहूरी तरीके से आइए, आपकी पॉलिटिकल पार्टी है, आपके साथ काफी लोग जुड़े हुए हैं, आपके साथ आपके वोटर सपोर्टर भी हैं, ऐसा भी नहीं है कि नहीं है, तो आप उनका ख्याल करें। अब ये देखें, इस्तीफे देने पे जोर दिया हुआ है, आधी इनकी जो मेंबर्स हैं पार्लियामेंट के, वो इस्तीफा नहीं देना चाहते। उनको पता है कि अगर ये एक्सटेंड हो गया तो हम कहां जाएंगे, और अगर कॉन्स्टिट्यूंसी लूज कर दी, आज रिजाइन किया तो कल फिर इलेक्शन में देखो माइंड बनता है कि मैं आज रिजाइन करूं फिर मैं कल इलेक्शन में खड़ा हो जाऊं, तो क्या बनेगा? ठीक। और अगर मैं इलेक्शन में नहीं जाता खान साहब के कहने पे, तो मेरी कॉन्स्टिट्यूंसी गई। तो ये थोड़ा सा, ये जमहूरी जहन का आदमी नहीं है। ये भी उस दिन आरटीएस ना बैठती तो भाई साहब कभी पीएम बनते ना। तो अब ये इस तरीके से एक्ट कर रहे हैं जैसे मैं वाकई लीडर हूं, ठीक है। हादसाती तौर पर बंदा बन जाता है, बहुत से लोग हैं हमारी हिस्ट्री में और दुनिया की हिस्ट्री में, उसमें एक इमरान खान भी है, बट ही इज नॉट अ लीडर, ही इज नॉट अ पॉलिटिशियन जिसके पीछे नेशन चले या नेशन को ये लीड करे। लीडर की एक डेफिनेशन है, तलत साहब ने भी कहा इतना बड़ा प्रोजेक्ट था, मैं मानता हूं बिल्कुल सही कह रहे थे, लेकिन लीडर बाय बर्थ पैदा होता है। इस जैसे को आप चाहे 26 साल और लगा दें, ये लीडर नहीं मर सकता। फसाद करवा सकते हैं, आप गलत गाइड कर सकते हैं, लेकिन नेशन को लीड नहीं कर सकते। व्हाट नेक्स्ट नाउ, यहाँ पे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। व्हाट नेक्स्ट नाउ फॉर इमरान खान एंड फॉर द गवर्नमेंट, खासतौर पे गवर्नमेंट के हवाले से इकोनॉमी की बात की अभी मोहसिन बेग साहब ने। मूडीज ने आउटलुक स्टेबल से नेगेटिव कर दिया है और इमरान खान के दौर में नेगेटिव से स्टेबल हुआ था। इमरान खान दौर की जो जीडीपी है ग्रोथ, वो 6% की जो है बताई जा रही है, जिसको मिफ्ता इस्माइल ने, वजीर खजाना ने तस्लीम भी कर लिया था। तो क्या इमरान खान के दौर में वाकई मईशत, मुल्क के हालात बेहतर थे और अब आगे शहबाज गवर्नमेंट किस तरह उसको बेहतर कर सकती है, कैपेसिटी है कि नहीं है, इस पे सवाल करेंगे आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में आज हमारे साथ मौजूद हैं मोहसिन बेग साहब, इरशाद अहमद आरिफ साहब और तलत हुसैन साहब। तलत साहब, मूडीज ने आज पाकिस्तान का आउटलुक नेगेटिव, स्टेबल से नेगेटिव कर दिया है। ग्रोथ रेट 6% से भी डाउन हो चुकी है। इमरान खान के दौर हुकूमत में 6% थी और इमरान खान आज कह रहे हैं, और वो लग भी अपेरेंट यही रहा है कि शायद उनके दौर में मईशत बेहतर थी या कम अज कम काबिल कबूल हद तक मुस्तहकम थी, और अब लग रहा है कि मखलूत हुकूमत के पास कोई पॉलिसी नहीं का करना क्या है। देखिए,
2 مہینے کے اندر اگر آپ اسیسمنٹ شروع کریں گے تو آپ کو یہی نتیجہ نظر آئے گا جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں. اس میں 2 مہینے مزید بھی ایڈ کر لیں کیونکہ نو کانفیڈنس میں 2 مہینے مزید ضائع ہوئے ہیں. جی اس وقت کوئی حکومت تو یہ 4 مہینے ٹوٹل 4 مہینے ٹوٹل ہو گئے, لیکن وہ حکومت کے کھاتے میں جا رہا ہے, لیکن حکومت کے کھاتے میں ہونا نہیں چاہیے لیکن جا رہا ہے. اور عمران خان نے بہت سمارٹ انداز سے اب یہ بیانیہ شروع کر دیا. آج انہوں نے بات کی ہے سوویت یونین کی, انہوں نے اکانومی کے اوپر فوکس کرنا شروع کر دیا ہے. حماد اظہر کا اگر آپ بیان دیکھیں تو وہ بھی بات کریں اکانومی کے اوپر, کہہ رہے ہیں کہ لوگ ریزائن کریں, لوڈ شیڈنگ کے اوپر جو ہے خرم دستگیر صاحب ریزائن کریں. تو اب یہ بیانیہ آپ کو بنتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ مہنگائی اور پیٹرول کی پرائسز اب دوبارہ کل پی ٹی آئی پورے ملک میں احتجاج کر رہی ہے. اب دیکھیں پر لیٹر جو ہے اب دوبارہ اضافہ کیا 209 پہ اور 204 پہ چلا گیا ہے آج ابھی اسی وقت پروگرام کے دوران ہم آپ کو بتا رہے ہیں. تو یہ بہت بڑے بڑے اسپیکٹیکولر ایشوز ہیں, لیکن ان کا کوئی بیک گراؤنڈ بھی ہے. عام عوام کو بہرحال بیک گراؤنڈ سے زیادہ کوئی بہت زیادہ انگیجمنٹ وہ نہیں کریں گے. وہ آج کی بات کریں گے, کل جو پیٹرول ڈلوانے والا ہوگا وہ یہ دیکھے گا کہ مفتاح اسماعیل جو ہے فائنانس منسٹر ہے, شہباز شریف جو ہے پرائم منسٹر ہے, وہ ٹرکی کے اندر ہے, اور میری اسکوٹری کے اندر جو پیٹرول ڈلتا تھا اب وہ نہ ہونے کے برابر. اور مفتاح اسماعیل کہہ رہے ہیں کہ جی پیٹرول ڈیزل امیر بندہ استعمال کرتا ہے. اس حد تک آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں کہ یہ جو بیانیہ ہے اگر عمران خان اس کو لے کے چلیں گے تو سیاسی طور پہ بہت زیادہ ڈیمیجنگ ہے. حکومت اس کے اوپر بہت سارا کام کر سکتی ہے, لیکن میں ایک ذرا پچھلے زاویے سے تھوڑا سا تصحیح کر دوں کہ عمران خان کی جو سٹیٹمنٹس ہیں یہ کیمپین ہے. دیکھیں بینظیر بھٹو صاحب نے ایک مرتبہ کہہ دیا تھا کہ افتخار چودھری جو ہے نا ان کے گھر کے سامنے جا کے کہہ دیا تھا وہ ہمارا چیف جسٹس ہے. اس کے بعد انہوں نے فرحت اللہ بابر کو بلا کے یہ کہا تھا کہ اٹس اے اسٹیٹمنٹ فار ون ٹائم یوز اونلی, دوبارہ میں نے یہ بات نہیں کرنی اس کے بعد. تو نواز شریف کا جو گجرانوالہ کا جلسہ تھا وہ گجرانوالہ کا ایک ہی جلسہ تھا جس کے انہوں نے 1-2 مرتبہ ہی نام لیے, بہت مرتبہ لیے لیکن گجرانوالہ جلسے کے بعد نام نہیں لیے. عمران خان جو کیمپین رن کر رہے ہیں, الطاف حسین کا بیانیہ جو تھا وہ 2-4 جملوں پر مشتمل تھا. عمران خان نے تو بیانیے کو پھیلا دیا ہے. وہ کبھی نیوٹرل کو جانور کہتے ہیں, کبھی اپنے آپ کو وہ صلح حدیبیہ کرنے والا کہتے ہیں, کبھی وہ آرمی کے لوگوں کو اپیل کرتے ہیں. تو عمران خان کی جو کیمپین ہے وہ عام بیانات سے اس حد تک کافی مختلف ہے اور خطرناک ہے. اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ سب سے قابل اعتراض بات کیا ہے تو بات یہ ہے کہ وہ مسلسل پروووک کر رہے ہیں اداروں کے اندر ریبیلین کو, میوٹنی کو. اب اس کو جو بھی آپ نام دے دیں, لیکن واپس آئی حکومت. تو کیا یہ خطرناک نہیں, کیا یہ پھر ریاست دیکھیں تو کیا یہ پھر ریاست مخالف یا غداری بغاوت؟ میں کہتا ہوں نا اس ایشو پہ ان کے اوپر غداری کا مقدمہ ہونا چاہیے. لیکن میں جہاں پر آ کے رک جاتا ہوں, اس وجہ سے رک جاتا ہوں کہ اس بیانیے کے کانٹیکسٹ کے اوپر آپ کو جانا ہوگا. عمران خان سٹینڈ لون شخص نہیں تھا. عمران خان کو پروموٹ کرنے والے, نرچر کرنے والے, لانچ کرنے والے, سپورٹ کرنے والے. اب یہ کہ حیران کن بات ہے کہ کس چینل پر انہوں نے انٹرویو دیا, کیا محسن بیگ صاحب کو اور آپ کو, مجھے نہیں پتا کہ وہ چینل بنا کس طریقے سے تھا اور کن صحافیوں کے ذریعے بیانیہ بنایا جا رہا. تو میرے خیال میں اس اگر آپ کانٹیکسٹ کے اندر دیکھیں, جو جج صاحبان ہیں جنہوں نے ان کو صادق اور امین کا لقب دیا, جنہوں نے ان کو انڈورس کیا, تو آپ صرف عمران خان کو اگر پک کریں گے تو میرے خیال میں یہ تھوڑی سی زیادتی ہو جائے گی, اور آپ سیڈیشن کو اتنا پھیلا نہیں سکتے کہ سب کا احاطہ کریں. لہٰذا اس طرف نہ ہی جائیں تو بہتر ہے, یہ میرا کہنا ہے. اوکے ٹھیک ہے. اور آپ کا وہ معیشت والا پوائنٹ مکمل ہو گیا. جی پالیسی فار شہباز گورنمنٹ نہ سسٹین کر سکے گی. ان کو بین الاقوامی انڈورسمنٹ نہیں چاہیے, ان کو لوکل انڈورسمنٹ چاہیے. اور دگان صاحب ان کو کتنا انٹرٹین کرتے ہیں وہاں پر, جیوے پاکستان کس نے اچھا گا لیا, اس کو پاکستان کے حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے. انہوں نے ابھی تک وضاحت سے بتایا نہیں ہے کہ اگلے 6 مہینے گزارنے کیسے ہیں. That's a big black hole they are leaving for عمران خان. ارشاد عارف صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا جو معیشت کے حوالے سے, مہنگائی کے حوالے سے, لوڈ شیڈنگ سب ایکسپٹ کریں گے کہ عمران خان کے دور میں نہیں تھی جتنی پچھلے 2 مہینے میں کم از کم سٹارٹ ہو گئی ہے. سو ویئر ڈو یو سی ارشاد احمد عارف صاحب کہ یہ جو مخلوط حکومت ہے نون لیگ پیپلز پارٹی کی سسٹین کر پائے گی کتنا عرصہ؟ دیکھیے 2 چیزیں ہیں. ایک تو جب یہ عدم دسمبر میں خبریں آنا شروع ہوئی کہ عدم اعتماد کی طرف بڑھ رہے ہیں, اور پھر جو پی ڈی ایم میں سپریٹ ہوئی تھی وہ ختم ہو رہی ہے اور یہ عدم اعتماد کی طرف بڑھ رہے ہیں, تو جو لوگ ہمیں یہ خبر دیتے تھے وہ ساتھ ہی یہ بتاتے تھے کہ اگلا بجٹ مسلم لیگ نون کی اتحادی حکومت پیش کرے گی, اور جناب اسحاق ڈار صاحب لندن میں بیٹھ کے بجٹ تیار کر رہے ہیں. یہ میں دسمبر جنوری کی بات کر رہا ہوں. طلعت صاحب بھی اور محسن بیگ صاحب مجھ سے زیادہ باخبر ہیں, انہیں بھی یہ معلوم ہوگا کہ اس طرح کی باتیں اس وقت ہم سنتے تھے. اور ہمیں یہ خوشخبری سنائی جاتی تھی کہ اسحاق ڈار صاحب کو نواز شریف صاحب نے کہا ہے کہ آپ ڈالر کی جو
वैल्यू है वो कितना कहाँ ला सकते हैं, तो उन्होंने कहा है कि जी 150-55 तक बआसानी लाई जा सकती है, और बहुत सारी और बातें हमें बताई जाती थी। फिर जब फरवरी में महंगाई मुकाम मार्च हो रहा था तो उस वक्त पीपल्स पार्टी हमें खुशखबरी सुना रही थी कि जब ये जालिम हुकूमत, नालायक हुकूमत जाएगी तो उसके बाद महंगाई भी खत्म हो जाएगी और आवाम के जो है मसाइल के दलदल से निकल जाएंगे। लेकिन बिल्कुल उसके उलट हुआ है। और जब ये अदम एतमाद की तहरीक पेश हुई 8 मार्च को, उससे पहले और उसके बाद जो हालात में तब्दीली आई है, इसकी जिम्मेदारी कम से कम इमरान खान पर नहीं डाली जा सकती। अच्छा, अब इसमें बैनुल-अक़वामी अवामिल की बात करें, जब यही बात इमरान खान कहता था तो कोई मानता नहीं था। हालांकि हकीकत ये है कि बैनुल-अक़वामी अवामिल हैं, उस वक्त भी थे, आज भी थे। अगर पेट्रोल की कीमत जो है आलमी मंडी में तेल की कीमत 115 या 14 या 17 पे चली गई है तो ज़ाहिर है उसके असरात आएंगे यहाँ भी। एडिबल ऑयल अगर इंडोनेशिया और मलेशिया जो है वो एक्सपोर्ट बंद करने पर मजबूर हो गए, उसके असरात भी होंगे, ये सारी चीजें होंगी। लेकिन इसको मैनेज किसने करना है? आम आदमी इस जुजियात में नहीं जाता, वो इतनी गहराई में नहीं जाता। वो ये समझता है कि कल मैंने जब पेट्रोल डलवाया था क्या कीमत अदा की थी, आज क्या की है, कल मैंने दाल खरीदी थी क्या कीमत थी, कल बिजली का बिल कौन सा था, कितने का था, आज कितने का है। तो इसकी जिम्मेदारी हुकूमत को कबूल करते हुए बताना होगा कि इसको कम करने के लिए या रोकने के लिए हम क्या इकदाम कर रहे हैं। जो हुकूमत की नाकामी है असल वो ये है कि पिछले 7 हफ्ते में 8 हफ्ते में वो बता ही नहीं सके कि हम आवाम की मुश्किलात कम करने के लिए क्या कर रहे हैं। ये जो तकरीर थी शहबाज शरीफ साहब की, आपने खुद देखा कि उसमें कोई बात ही नहीं थी सिर्फ इल्जामात के सिवा। तो हुकूमत को ये बताना चाहिए कि हम क्या कर रहे हैं और इसके नतायज 6 महीने में आएंगे, 4 महीने में आएंगे, 7 महीने में आएंगे, वो बताएंगे नहीं तो फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगी। राइट, शाह साहब, गॉट योर पॉइंट। मोहसिन बेग साहब, आप कमेंट, आप क्या समझते हैं कि मखलूत हुकूमत के लिए सर्वाइव करना, सस्टेन करना मजीद मुश्किल हो जाएगा और इमरान खान का बयानिया कामयाब हो सकता है जब वो महंगाई पे, लोड शेयरिंग पे, अभी कल वो पूरे मुल्क में महंगाई के खिलाफ निकल रहे हैं इकॉनमी के हवाले से? देखें, इमरान खान साहब का जो भी बयानिया है, मैं उससे तो कुछ गर्ज नहीं है। जो महंगाई उन्होंने की अपने दौर में, जिस तरीके से प्राइस हाइक और टैरिफ जिस तरीके से बदले गए और उन्होंने सारी सब्सिडीज खत्म कर दी। जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट है वो सब्सिडीज देती है, पूरी दुनिया में है। और जो ग्रोथ रेट वो हमें बता रहे थे, वो सारी सब्सिडीज पेट्रोल, डीजल, गैस, सब चीजों पे खत्म की। और उसके बावजूद भी आपका जो है करंट अकाउंट डेफिसिट आपका बढ़ता गया। और ये सारी चीजें इमरान खान छोड़ के गया है। ये 1-1.25 महीने की गवर्नमेंट को आरफ साहब कह रहे थे कि इनको जवाब देना चाहिए, और जो 3.5 साल गुजार के गया उससे आप जवाब नहीं ले रहे। मकसद ये कि पहला महीना, पहला 30 रुपए जो पेट्रोल बढ़ा है, नहीं देखिए, इमरान खान जिम्मेदार है। नहीं, जितने में आप पेट्रोल खरीद रहे हैं ना, उतने पे तो आपने बेचना है। आपकी कोई लेवी नहीं है, कोई टैक्स नहीं है, आपको पता है, कोई टैक्स नहीं है। लेकिन जितने में लेंगे उतने में तो बेचेंगे ना। और यूएई जैसा मुल्क जो है उसने डबल पेट्रोल की प्राइस कर दी, जो खुद प्रोड्यूस भी करते हैं। मकसद ये है कि ये गवर्नमेंट ने 1 महीना तो इस बात पे जाया किया। उनका ख्याल था कि हम लोग इलेक्शन में जाते हैं और हम प्राइस नहीं बढ़ाते और आवाम के पास चले जाते हैं। आवाम के ऊपर पहले ही महंगाई बहुत ज्यादा थी। अब इन्होंने ये सोच लिया पिछले 10-12 दिन में कि हमने गवर्नमेंट करनी है फुल फ्लैज, ये सारे लोग इकट्ठे हैं, थोड़ा वक्त दे दें, आपको हालात बेहतर होते हुए नजर आएंगे। और अगर ये सारे मिलके भी इकोनॉमी और ये चीजें ना बेहतर कर सके, फिर क्या होगा? फिर वो इमरान खान वाली बात सोचूंगा मैं। ओ भाई, ये कर लेंगे, आप थोड़ा टाइम दे, 1.25 महीने में आप जवाब मांग रहे हैं इनसे। और पेट्रोल की जो प्राइस है, जो चीजें हैं, अब आप देखें 28 बिलियन का रिलीफ पैकेज है। IMF ने उस पर एतराज नहीं किया। IMF ने आपको पेट्रोल और डीजल पे कहा कि आप सब्सिडी ना दें और दूसरी जगह से दे दें। इन्होंने स्टाइपेंड बढ़ा दिया BASP का, चीजें मुख्तलिफ जगह से 28 बिलियन दिया है। और थोड़ा टाइम गुजरा, मुझे यकीन इसलिए है, मैं समझता हूँ कि ये लोग ठीक कर लेंगे, ये राइट डायरेक्शन में जाएंगे। इनको लोन भी मिल जाएगा। वर्ल्ड बैंक और IMF ने 2 बिलियन मोर एक्स्ट्रा कर दिया। चाइना से भी मिल रहा है। आपका डॉलर रेट जैसी पहली इंस्टॉलमेंट आई, आपका
मेरे ख्याल में 10 रुपए डॉलर और सस्ता हो जाएगा। ठीक। और ये जो 2 महीने की पाबंदी लगाई है इम्पोर्टेड चीजों पे, जिसपे खान साहब बहुत परेशान है, क्योंकि वो पेशावर में तो लोकल माल मिलता है ना, वो इंटरव्यू में आपने देख लिया उनकी बातें। तो मकसद ये है कि इससे भी फर्क पड़ेगा, आपके डॉलर बचेंगे। ये जो लोड शेडिंग है, ये जो 2 घंटे की लोड शेडिंग है ना जी, आपको अंदाजा नहीं है, इससे कुछ $400 मिलियन बचता है। तो ये गवर्नमेंट के लिए, गवर्नमेंट, मैं चाहता हूं कि 2 आप घंटे के नहीं, 8 से 10 और 12 घंटों की लोड शेडिंग हो रही है। में इतना बचता है तो 10 घंटे से 8 और कितना 10 और बचता 12 तो घंटे। ये आपको ज्यादा ज्यादा 1-2 महीने बर्दाश्त करना पड़ेगा, जब तक आप स्टेबल नहीं होते और आपको बाहर से फॉरेन जो लोन है वो एक्सटेंड। इरशाद वारिस साहब, लास्ट कमेंट, 2 घंटे की लोड शेडिंग बर्दाश्त कर लें आप लाहौर में? हमारे यहाँ तो 12 घंटे की हो रही है लाहौर में। तो फायदा हो रहा है ना, कौम के खजाने को फायदा पहुंच रहा है। हर घंटे के बाद 1 घंटे की लोड शेडिंग है लाहौर में। ये तो बचत 2 हो रही है ना। घंटे की इस्लामाबाद में होती अच्छा है। नुस्खा बताया मोहसिन बेग साहब ने। चले इसी पे प्रोग्राम क्लोज करेंगे। थैंक यू वेरी मच मोहसिन बेग साहब, इरशाद अहमद आरिफ साहब और तलत हुसैन साहब। ये था आज का प्रोग्राम। देखने का शुक्रिया। I'll see you इंशाल्लाह कमिंग मंडे। अल्लाह हाफिज।